बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत ही बड़ी और ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि इसराइल ने ईरान की जौहरी तंसीबात पर हमला कर दिया है, जिसके बाद ईरान के हाई ऑफिशियल्स की बड़ी तादाद जो है उसकी शहादतों की इत्तलात आ रही है। कौन कौन सी अहम शख्सियात शहीद हुए हैं, इसकी तमाम तर डिटेल। उसके बाद ईरान के अंदर एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई की जानिब से एक बड़ा बयान दिया गया है, जबकि ईरान की जानिब से इसराइल के ऊपर जवाबी हमला शुरू कर दिया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, पिछले चंद दिन से मैं आपकी खिदमत में हाजिर नहीं हो पा रहा। एक बड़ी फैमिली जो है मेरी एक कर्ब से, एक दुख से गुजर रही। मेरे वालिद मोहतरम जो है वो इस दार फ़ानी से कूच कर गए हैं। तो आप जितने भी हमारी यूट्यूब फैमिली है उनसे गुजारिश है कि उनके लिए दुआए मग़फ़िरत ज़रूर कीजिएगा और अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, उनकी कब्र की जो मनाज़िर हैं उनको आसान फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। और जो हमारे दोस्त हैं जिन्होंने मुझसे रब्ता किया, जिन्होंने ताज़ियत की, उनका भी हम शुक्रगुजार हैं। नाज़रीन, इस वक्त एक जो सिचुएशन चल रही है उसमें आपको पता है कि अमेरिका की जानिब से वाज़ेह तौर पे कहा गया था कि ईरान की जौहरी तंसीबात के ऊपर हमला होने वाला है, इसराइल ये अटैक करेगा। और इसराइल ने कहा जी कि हम ये हमला बग़ैर अमरीकी मदद के भी करेंगे। सबसे पहली बात ये कि आज सुबह सवेरे जो अटैक हुआ है ईरान की जौहरी तंसीबात के ऊपर, उसमें सबसे अहम तरीन नतंस की जौहरी तंसीबात को हिट किया गया। इसमें एक बड़ी और अहम तरीन चीज़ आ रही है नाज़रीन, वो ये है कि ईरान का जो डिफेंस सिस्टम है उसने काफ़ी ज़्यादा जो हमलावर मिसाइल्स हैं, ड्रोन्स हैं, उनको इंटरसेप्ट किया, लेकिन बड़ी तादाद जो पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ जो इनकी अहम तरीन टारगेट से उनको हिट करने में कामयाब रही। नाज़रीन, इस वक्त जो खबरें आ रही हैं, पहले खबर ये आ रही थी कि जो पासदारान इनकलाब के डिप्टी कमांडर हैं वो, उसके बाद जो ईरान की फ़ौज के चीफ़ हैं मेजर जनरल बाकरी, वो, और उसके बाद उनके एटमी साइंसदान, उनकी शहादत की इत्तला बाद में ये खबर आई कि जी जो जनरल बाकरी हैं वो खैरियत से हैं और वार कमांड रूम के अंदर मौजूद हैं। लेकिन अब उसके बाद एक और ख़बर आ रही है कि ईरान जो है उसने तस्दीक की है अहम तरीन शख्सियात की शहादत की। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये ईरान के लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा दुख और कर्ब वाला दिन है, लेकिन इसके साथ ही जो बड़ा सबक भी है कि कमज़ोर डिफेंस सिस्टम जो है वो जदीद तरीन जो हमलावर मिसाइल्स हैं, ड्रोन्स हैं, उन को जो है वो इंटरसेप्ट करने में कामयाब नहीं रहता। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि इराक़ की सरज़मीन मुमकिन तौर पे इस्तेमाल हुई है इस पे ईरान के ऊपर हमला करने के लिए, क्योंकि किसी भी आसपास के मुल्क से ये जो तैयारे हैं उनकी रीफिलिंग की गई, क्योंकि इसराइल से ईरान का जो फासला है वो 1600 किलोमीटर का बनता है और इसमें जो इसराइली तैयारे हैं वो दरमियान में एक दफ़ा रीफिलिंग किए बगैर वहाँ पे नहीं पहुँच सकते हैं और फिर उनका वापस चले जाना, ये भी एक बड़ी अहम तरीन चीज़ है। उन्होंने ईरान से कुछ फासले के ऊपर टारगेट्स को हिट किया, मिसाइल फायर किए। और नाज़रीन, नतंस की जो जौहरी तंसीबात हैं वहाँ पे जो है धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी। और इसके अलावा नाज़रीन जो कुछ और तेहरान के अंदर जो जौहरी तंसीबात हैं उनको हिट किया गया। अब बताया ये जा रहा है कि ईरान के अंदर इस वक्त एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। एमरजेंसी नाफिज करने के साथ ही सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई, उन्होंने कहा कि ईरान की रिहायशी इमारतों को इसराइल ने हमला किया करके निशाना बनाया है। बड़ी तादाद लोगों की शहीद और ज़ख्मी भी हुई है। लेकिन इसके साथ ईरानी मीडिया ने तस्दीक की है कि जनरल हुसैन सलामी और उसके अलावा जो इनके अहम तरीन जनरल्स हैं जिसमें जो पासदारान इनकलाब से ताल्लुक़ रखने वाले और आर्मी से ताल्लुक़ रखने वाले अहम जनरल्स और दो अहम तरीन जो साइंसदान है, एटमी साइंसदान और सीनियर साइंसदान जो हैं वो भी शहीद हुए हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ईरान की जो ये ख़ास तौर पे कमांड सेंटर है और वो एरिया जहाँ पे इनकी रिहाइशें भी मौजूद हैं, ये पासदारान इनकलाब और आर्मी के जो जनरल्स की, तो वहाँ पे ये हमला हुआ है। लेकिन बताया जा रहा है कि पासदारान इनकलाब के खातमुल अंबिया जो कमांड सेंटर है उनके चीफ जो हैं उनकी भी शहादत हुई है। और मज़ीद जो खबरें हैं और इत्तलात हैं वो ईरानी मीडिया कन्फर्मेशन साथ साथ कर रहा है। और ये भी बताया जा रहा है
کہ جناب باقری جو ہیں ان کی بھی شہادت ہو چکی ہے۔ یہ ناظرین ایران کے لیے بہت بڑا جھٹکا، بہت بڑا جھٹکا ہے۔ اب تک کی یہ ایسی خوفناک خبر ہے ناظرین کہ اس کے بعد ایران جو ہے وہ کیا کرے گا، اس کا ریئیکشن کس بڑے لیول کا ہوتا ہے۔ ابتدائی طور پہ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ ایران نے تقریباً 100 ڈرونز کا ایک تباہ کن اٹیک اسرائیل کے اوپر کیا ہے، جس میں بیلسٹک میزائلز کا استعمال کیا گیا۔ لانگ رینج بیلسٹک میزائل جو ہیں انہوں نے تل ابیب کو ہٹ کیا ہے، اور خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اس وقت جو سچویشن ہے وہ بڑی خطرناک حد تک خراب ہو چکی ہے مشرق وسطیٰ کی۔ ایران جو ہے وہ انہوں نے کہا ہے کہ سپریم لیڈر نے کہ اسرائیل نے پہل کی ہے حملہ کرنے کے لیے، اور اب ہم انہیں عبرت کا نشان بنائیں گے۔ ناظرین صرف اسرائیل نہیں بلکہ امریکہ جو ہے وہ، اور اس کے بعد خطے کے اندر موجود برطانیہ کے جو فوجی اڈے ہیں وہ بھی اس وقت ہائی الرٹ ہیں۔ مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو ناظرین 37 کے قریب امریکی فوجی اڈے ہیں جن کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ وہ قطر کے اندر ہیں، وہ عمان کے اندر موجود ہیں، وہ ناظرین یمن کے قریب جو ایریا ہے جبوتی ہے وہاں پہ موجود ہیں۔ تو اہم ترین ایریاز کے اندر اس کے بعد عراق ہے، شام ہے، اس کے بعد ناظرین ان کا یہاں پہ اس میں اردن کے اندر موجود، مصر کے اندر موجود، یہ ہر جگہ پہ جو امریکی فوجی اڈے ہیں وہ اس وقت ٹارگٹ پہ آ چکے ہیں۔ ایران کی جانب سے خوفناک انتقام لینے کا اعلان کیا گیا ہے، لیکن ناظرین جو ایئر فورس کی یا پھر ایئر ڈیفنس کی کمزوریاں ہیں وہ، اور اس کے بعد انٹیلیجنس ایجنسیوں کی ناکامی ڈیفینیٹلی ہے کہ آپ کی اہم ترین تنصیبات کے اوپر اٹیک ہوتا ہے تو وہ ایک بڑی انٹیلیجنس ناکامی ضرور ہوتی ہے۔ اور اب جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو ایران کی جو ایروسپیس کمانڈ ہے ان کے جو چیف ہیں وہ اس وقت وار روم کے اندر موجود، اور انہوں نے اہم ترین ٹارگٹس کو لاک کرنے اور ہٹ کرنے کے احکامات دیے، جہاں تک کہ ناظرین جو اس کی اسرائیل کی جوہری تنصیبات ہیں یعنی ڈیمونا کی ایٹمی تنصیبات، ان کو نشانہ بنانے کے لیے ایرانی میزائلوں نے اس وقت پرواز بھر لیا ہے۔ ناظرین مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو اس وقت خبریں جو سوشل میڈیا پہ اور انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر آ رہی ہیں وہ ایران کے نقصان کے حوالے سے دکھائی جا رہی ہیں، لیکن جو حملہ یہاں سے ایران نے لانچ کیا ہے اس کے ہٹ کرنے کے حوالے سے کچھ خبریں آ رہی ہیں، کچھ ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہی ہیں، لیکن مصدقہ وہ خبریں موجود نہیں ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت آپ یوں سمجھ لیجئے کہ جو اسلامی ممالک ہے اس کو ایک بڑے چیلنج کا سامنا ہے، خاص طور پہ جو اسرائیل کی جانب سے یہ اٹیک کیا گیا ہے۔ سعودی عرب نے فوری طور پر اسرائیلی حملے کی مذمت کی ہے۔ اب ڈیفینیٹلی پاکستان کے حوالے سے ابھی تک بیان نہیں آیا سامنے، لیکن جیسے ہی یہ خبر آپ تک پہنچتی ہے تو ڈیفینیٹلی ایران کے حوالے سے پاکستان کا جو اصولی موقف ہے وہ بھی سامنے آ چکا ہوگا۔ اور اب ناظرین ایک بڑی خوفناک جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ جو ایران کی ایٹمی تنصیبات کے اوپر اٹیک ہوئے ہیں وہاں سے ریڈیشن کے حوالے سے ابھی خبریں سامنے نہیں آئی ہیں، لیکن بتایا یہ جا رہا ہے کہ بڑی پن پوائنٹ ایکوریسی کے ساتھ ٹارگٹس کو اسرائیل نے ہٹ کیا ہے۔ اسرائیل کے مطابق انہوں نے اس حملے کے لیے 200 جنگی طیاروں کا استعمال کیا، جس میں 300 بمبس جو ہیں وہ ایران کے اوپر برسائے گئے، اور یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ سمندر میں سے جو ان کی سب میرینز ہیں وہاں سے یہ اٹیک لانچ کیا گیا ہے۔ ناظرین عراق کے اندر آپ کو بتایا کہ امریکہ کا سب سے بڑا فوجی اڈا موجود ہے، اور اس کو ٹارگٹ پہ اس وقت لیا گیا ہے، اور ایران کی جانب سے جو داغے جانے والے ڈرونز اور میزائلز ہیں وہ عراق کی سرزمین کو عبور کرتے ہوئے جو اسرائیل ہے اس کو ہٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، جیسے ہی مزید حملے کے حوالے سے اپڈیٹس آتی ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔